बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह आल इमरान, इसका तर्जुमा हमारा चल रहा है। इस सूरत में तकरीबन 4 दावे बयान होंगे। इनमें से सबसे पहला दावा जो है तौहीद का और अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत का है कि अल्लाह तबारक व तआला वहदहु ला शरीक है, उसकी ज़ात में कोई शरीक नहीं है। कि जैसे कि ईसाई तस्लीस के हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा बना बैठे और अल्लाह की ज़ात में शरीक कर दिया, ऐसा नहीं है। और उनके कुछ शुबहात थे। तो आज हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमात हुन्ना उम्मुल किताब, इस आय से आज जो हम सब पढ़ रहे हैं, इसमें पहले शुबे का उनका एक शुबा था, उसका जवाब दिया गया है कि वो जो कलिमतुल्लाह इब्नुल्लाह रूहुल्लाह के लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं, तो इससे तो पता चलता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो रूहुल्लाह का लफ्ज इस्तेमाल हुआ, कलिमतुल्लाह का लफ्ज इस्तेमाल हुआ, तो ये अल्लाह का कलिमा है, ये रूह है। तो इससे पता चला कि वो भी कुछ एक बड़ी चीज है, तो इसलिए तो वो तो एक खुदा है। तो इस आयत में कहा कि नहीं, देखें आपने कुछ अल्फाज से वैसी ही वो कर ली, और वो अल्फाज किन में से थे जिनसे आप दलील पकड़ रहे हो, मुतशाबिहात में से है। वखर मुतशाबिहात, रूहुल्लाह, अल्लाह की रूह कैसे है, कलिमतुल्लाह कैसे है, इस तरह इनकी तरफ इशारा करके और भी बहुत से अल्फाज, जैसे इस आयत के शुरू में अलिफ लाम मीम उरूफ मुक़त्ताआत है, ये ऐसे मुश्तबहात में से हैं कि जिनकी हकीकी मुराद अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ही जानती है। तो यहाँ आगे जाने से पहले कुछ चीज़ों के बारे में गौर से सुन लीजिएगा कि कुरान करीम में बहुत सी चीज़ें ऐसी आती हैं, जैसे अल्लाह का अर्श, अल्लाह की कुर्सी, यदुल्लाह, अल्लाह का हाथ। अब ये ऐसे अल्फाज हैं जिनको मुश्तबहात में कहा जाता है, जिनका मफहूम और जिनकी इंतहा तक कोई नहीं पहुंच सकता, बस उन पर ईमान रखना जरूरी है। कुछ चीजें होती हैं जिनसे सब्र करके अपने आप को रोकना जरूरी होता है, और जो अक्ल और फलसफियाना उन चीजों पर पड़ जाते हैं, वो यहाँ के बह जाते हैं, क्योंकि इन चीजों में जो जितना पड़ेगा वो आगे इतना ही गुमराह होता जाएगा, उसको हकीकत तक नहीं पहुंच सकता। जैसे कि अगली आयत में आ जाएगा कि इनकी हकीकत अल्लाह तबारक व तआला जानते हैं, वर्रासिखून फिल इल्म यक़ूलून आमन्ना बि, इनकी तावील सिर्फ अल्लाह की जात जानते हैं, इसके अलावा और कोई नहीं जानते। तो उनका शुबा जो उन हरूफ, उन अल्फाज से, उन कलिमात से था जो मुश्तबहात थे, और उनको लेके बैठ गए और उनको ये कहा कि नहीं, देखो असल किताब की तरफ आ जाओ जो तुम्हारी नसीहत के लिए, जिसमें अहकाम वाज़ेह है, जो तुम्हारे लिए दुनिया और आखिरत की जो है दस्तूर और मंशूर और लायमल आपके लिए तय करती है, वो उस किताब की तरफ आ जाओ। मुश्तबहात को आप ना छेड़े, उसमें ना जाए। खिताब ये निसारा को था, और क्यामत तक आने वाली उम्मत को भी यही नसीहत है कि जो तुम्हारे समझने के आइबर नसाहे आकाम, उसकी तरफ जाए, जो मुश्तबहात है उसमें ना पड़े, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात और अल्लाह तबारक व तआला के वसफ, कलिमतुल्लाह, रूहुल्लाह, ये अल्लाह की भी वसफ है, इनकी तरफ रसाई किसी की नहीं हो सकती, क्योंकि ये चीजें अक्ल से मावरा है, और जो चीज अक्ल से ऊपर है उसको जब आप अक्ल के तराजू में लाएंगे तो आपकी अक्ल खत्म हो जाएगी और आप गुमराह हो जाएंगे। जी, तो गौर से देखिएगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हुवल्लज़ी, ज़हन में रखिएगा, शुबह था ईसाइयों का कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए ये लफ्ज इस्तेमाल किए, कहा ये मुतशाबिहात में से। हुवल्लज़ी, हुआ अल्लाह, अल्लज़ी वो जात है, अनज़ला जिसने उतारा, अलैका आप पर, अल किताबा किताब को। अब यहाँ ये रिसालत का बयान, ऊपर तौहीद का बयान हुआ था, ला इलाहा इल्ला हु, तौहीद। उसके बाद हुवल्लज़ी अनज़ला, कि मेरे पैगंबर आप पर हमने ये किताब उतारी है, आप अल्लाह के सच्चे पैगंबर हैं। तो बात इस अंदाज से शुरू की कि ईसाइयों को तस्दीक करवा दी कि देखो जिस पैगंबर के पास आप आके बैठे हो वो अल्लाह का सच्चा रसूल है, जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। अलैकल किताब आप पर किताब, मिन्हु उसमें से, आयातुन ऐसी आयतें हैं, मुहकमातुन जो मुहकम है, पक्की है, हुन्ना उम्मुल किताब और वही असल किताब है, तुम्हारी जरूरत उन्हीं से पूरी होती है। वखर मुतशाबिहात, हाँ कुछ कलिमात, कुछ आयात ऐसी में है जो मुतशाबे हैं। फअम्मल लदीना, अब यहाँ से लोगों की तकसीम कर दी, किताब के दो हिस्से कर दिए, लोगों के भी आगे दो हिस्से होंगे। फअम्मल लदीना, बहरहाल वो लोग, फी कुलूबिहिम जिनके दिलों में ज़ैगुन टेढ़पन हो, कजी हो, कजरवी हो, किस किस्म की,
حق سے باطل کی طرف جانے کی، ایمان سے کفر کی طرف جانے کی، اعمال سے فسق اور فجر کی طرف جانے کی درجات ہیں اس کے ذائق کی۔ فیتبعون، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ اتباع کرتے ہیں، وہ پیچھا پڑ جاتے ہیں کس کے، ما ان کے تشابہ جو متشابہ آیات ہیں، منہ اس قرآن کریم میں سے۔ کیوں، وجہ کیا ہے، ابتغاء الفتنہ، ہدایت تلاش کرنا مقصد نہیں ہے ان کا، وہ فتنہ تلاش کرتے اس میں، رشوت دوانیاں کرتے اس میں، وابتغاء تعویلی، اور کوشش کرتے کہ اس کی تعویلات نکال لیں اپنی طرف سے۔ اچھا، تو یہ کوشش کرتے ہیں کچھ پالیں گے کہانی، وما یعلمون، اور کوئی نہیں جانتا تأویلہ، اس کی تعویلات کو۔ مضارع کے ساتھ جب ماضی منفی ما آ جائے تو یہ، کیونکہ جو لفظ اس کے لیے اصل استعمال ہوا تھا لا یعلم، ما آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ آج تک کوئی پا نہیں سکے اس کی تعویلات کو۔ کون، الا اللہ، مگر ایک اللہ۔ اچھا، پھر اس کے بارے میں دوسرے لوگوں کا کیا ہے، والراسخون فی العلم، ایک اس کا کہ وقف یہ کریں کہ وما یعلم تاویلہ الا اللہ، کہ اس کی تعویلات کو کوئی نہیں جانتا مگر اللہ، اور یہاں وقف کر دیا والراسخون فی العلم یقولون آمنا بھی۔ اکثر مفسرین اس کا یہ کیا کہ جو علم کے اندر بادشاہ ہیں، جن کو اللہ پاک نے سمندر و علم دیا، راسخون فی العلم ہے، ان کے پاس سمندر و علم ہے، یقولون، وہ بھی کہتے ہیں آمنا، اے اللہ ہم ایمان لائے بھی، ان متشابہ پر، کل، ہر ایک آیت، من عند ربنا، وہ ہمارے رب کی طرف سے ہے، وما یذکر، اور اللہ تبارک و تعالیٰ خود کہتے ہیں وما یذکر، اور کوئی بھی نصیحت نہیں لے سکتا، الا مگر اولو الالباب، کون، عقل والے، شعور والے۔ کہا کہ نہیں، جو متشابہ کے پیچھے پڑ جائے گا وہ اپنا وقت ضائع کر رہا ہے، ہاں جو صاحب فہم، صاحب فراست لوگ ہیں وہ نصیحت لے لیتے ہیں۔ اچھا، وہ پھر اللہ سے کیا مانگتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، اور ان کی دعا ہوتی ہے کہ اللہ ہمیں عقل کے بکھیڑوں میں نہیں لے جانا، اے اللہ ہمیں ہماری پیشانیوں سے پکڑ کے سیدھے راستے پہ چلا دینا، ربنا، اے ہمارے رب، لا تزغ قلوبنا، نہ پھیر دینا ہمارے دل کو، بعد اذ ہدیتنا، بعد اس کے کہ اذ، جب ہدیتا، آپ نے ہدایت دے دی، نہ ہم کو، وہاب، اور یا اللہ ہم تو اور بھی طالب ہیں، ہدایت تو دے دی، وہاب، اور عطا کر دے، لنا ہم کو، من لدن کا، اپنی طرف سے، رحمت، مزید رحمت دے دے۔ کیوں، انکا، کہ بے شک اللہ، انت، تو الوہاب، عطا کرنے والا ہے، ربنا، اے ہمارے رب، اور کیا دعا کرتے ہیں یہ اللہ سے، انکا، بے شک تو ہی، جامع الناس، جمع کرنے والا ہے لوگوں کو، لیومن، ایک ایسے دن میں، لا ریب فیہ، تو اس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں، جیسے اس کتاب میں کوئی شک نہیں، اس قیامت کے دن میں۔ یہ تیسرا موضوع ہے اس کا، توحید بھی ہو گئی، رسالت بھی ہو گئی، تیسرا آ گیا قیامت، لیومن لا ریب فیہ، ایسے دن کا کہ کوئی شک نہیں اس میں، ان اللہ لا یخلف المیعاد، اور اے اللہ تو بالکل مخالف نہیں کرتا اپنے وعدوں کے، جو تو نے اپنے وعدوں کے ساتھ کیے۔ تو چار موضوع میں سے تین ابھی پہلے ابتدا میں آ گئے، یہ تمہید کہلاتی ہے، یہ ابھی تمہیدی آیات ہیں، خلاصہ چل رہا ہے، تو شبہ کے ساتھ ساتھ تیسرا موضوع بھی بیان کر دیا کہ قیامت میں، ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، لن تغنی عنہم، شاید قیامت کے دن، جیسے کہ یہود اور عیسائیوں کو کچھ گمان تھا کہ ہم تو مال دولت والے بھی ہیں، کہا کہ نہیں، ان الذین، کیونکہ یہ ایک ضمنی شبہ ہے، شبہ یہ تھا کہ اچھا اگر یہ نبی برحق ہے، یہ دین پر ہے، تو اس کو ماننے والے سارے غریب کیوں ہیں؟ کاروبار پر تو یہودیوں کا قبضہ ہے، عیسائیوں کا قبضہ ہے، بڑی بڑی حکومتیں اس وقت دونوں کی دونوں عیسائیوں کے پاس تھی اور تجارت یہودیوں کے پاس تھی، اور آج بھی ایسے ہی ہے، دنیا کی بڑی ترقی یافتہ ممالک وہ عیسائیوں کے پاس ہے اور تجارت یہودیوں کے پاس ہے۔ تو شاید کسی کو یہ شبہ ہو جائے کہ مال و دولت آخرت میں کام آتی ہو، اس لیے تو آج بھی ان کے پاس ہے، ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، لن تغنی عنہم، نہیں فائدہ دے گا ان کو، اموالہم، ان کے مال، ولا اولادہم، اور اگر اولاد بھی ہے ان کو بڑا پڑھا لیا، امریکہ بھیج دیا،
यूके भेज दिया, बड़ी तालीम दे दी, लेकिन उनको ये बच्चों की तालीम और उन बच्चों की भी जो ओहदे मनासिब और शोहरत और ताकत काम नहीं आएगी। मिनल्लाहि शैया, अल्लाह से जरा भर भी, व उलाइका, और यही लोग, हुम वकूदुन नार, आग का ईंधन बनेंगे। अच्छा कैसे बनेंगे, कोई मिसाल इसकी? इससे पहले भी किसी के ये अहवाल हुए। हाँ हाँ हाँ, आपके ने तो सुने, कदअब आल फिरौन, काफ तशबीह के लिए, दाब का माने हाल, हालत इनकी मिसल हालत आले फिरौन की होगी। वल्लजीना, और उन लोगों की तरह, मिन क़ब्ल, जो फिरौन से भी पहले गुजरे हैं, कज़्ज़बू, उनका जुर्म क्या था? झुटलाया था उन्होंने, इनकार कर दिया था, बेआयातिना, हमारी आयतों को। फ़अख़ज़ा, बस पकड़ लिया, हम उनको, अल्लाह ने, बिदुनूबिहिम, उनके इन गुनाहों की वजह से। क्या अल्लाह तबारक व तआला ने उनको उन गुनाहों की वजह से पकड़ा है? तो आज अगर इस उम्मत में गुनाह हो जाए तो ये नहीं पकड़े जाएंगे? नहीं, अल्लाह का कानून पीछे कहा दिया, ला युख्लिफुल मिआद, वो अपने वादे की खिलाफी नहीं करता। वल्लाहु, और अल्लाह, शदीदुल इकाब, बहुत सख्त सजा देने वाला है। ये दुनिया के अंदर तो जाहिरी तौर पर फिरौन का वाकया या दूसरी कौम का ये तो कुछ भी नहीं, आगे जो इससे भी सख्त है। कुल, ए मेरे पैगंबर, फिर रिसालत का बयान आ गया, कह दीजिए लिल्लज़ीना, उन लोगों से। और चौथा मौजू कुरान का आ गया, कौन सा? कि मेरे पैगंबर, आखिर कामयाबी तेरी ही होगी। तो तमहीद के अंदर चार मौजू आ गए, तौहीद भी आ गई, ईमान, तौहीद, अल्लाह की वादानियत, रिसालत, और उसके साथ साथ फिर दूसरे दोनों मौजू भी आ गए कि कामयाबी और नाकामी, कि कामयाबी है मेरे पैगंबर आपकी होगी। कुल, कह दीजिए लिल्लज़ीना, उन लोगों से, कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया, सतुग़लबूना, अन करीब तुम मगलूब हो जाओगे, शिकस्त खुर्द हो जाओगे, व तुहशरून इला जहन्नम, और तुम जमा कर दिए जाओगे जहन्नम। तो ये दूसरा, तीसरा और चौथा मौजू आ गया, क्यामत के है, और उसके बाद ये है कि तुम जमा किए जाओगे क्यामत की तरफ, तो शरून रज, वो बेसल मिहाद, और बहुत ही बुरा ठिकाना है। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, व अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका।